Dear students, I am Mr. Abdul Haq, lecturer English, teaching you class 12th English text Flamingo. And the poem we are paraphrasing is poem number 4, A Thing of Beauty by John Keats, the celebrated English poet. प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको इसके बारे में बताया, जॉन कीट्स का बैकग्राउंड बताया आपको. ही डाइड ओनली ऑफ 26 years, 26 साल की एज में शायद वो है वहर गुजरिया सो तम पे तम यूता लिटरेचर थोमुत पत कुन यूता इलम पत कुन थोमुत पन पोइट्री हूँ इलम कि रहती दुनिया तक वो उसको ज़िंदा रखेगा. तो मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको एक तो बैकग्राउंड बताया राइटर का कि एक रोमांटिक ग्रुप का पोइटर था. रोमांटिक एक ग्रुप था पोइट्री का, लिटरेचर का, तो जिसमें इसके अलावा विलियम वर्ड्सवर्थ थे, एस.टी. कॉलरिज थे, विलियम ब्लैक थे, पी.बी. शेली थे, लॉर्ड बॉयरन थे और जॉन कीट्स भी थे इनमें. तो मैंने आपको बताया कि ये जो आपकी पोएम है ए थिंग ऑफ ब्यूटी, ये असल में इट्स एन एक्सर्ट, एक पीस है, ये एक टुकड़ा है एक बड़ी पोएम जिसका नाम एंडेमियन है. असल पोएम जो है उसका नाम एंडेमियन है. बड़ पोएम युस एंडेमियन तमिक अख पीस तुल तुज किताब मज ओनमुत 12th क्लास खत. तो यहाँ पर एक ये कहा गया है कि जो नेचर है, कुदरत की तरफ से जो खूबसूरत चीज़ें बनाई गई हैं वही असल में सब कुछ है. और इन चीज़ों का वादा हमसे जन्नत के लिए भी किया गया है कि आफ्टर लाइफ जो है हमारी, वहाँ पर भी ये चीज़ें मिलेंगी. एंड दे आर द सोर्सेज ऑफ इटर्नल हैप्पीनेस. ये ज़िंदगी में खुशियाँ पैदा करती हैं और यही ज़िंदगी, हालांकि इंसान की ज़िंदगी मुसीबतों से भरी होती है, लेकिन ए थिंग ऑफ ब्यूटी या कोई भी नेचुरल चीज़ जो आदमी के दिल को अच्छी लगती है तो वो हमेशा के लिए खुशी लाती है और मुसीबतों में भी आदमी को खुश रखती है, ज़िंदा रखती है, कल के लिए ज़िंदा रखती है. तो हमने देखा हमारे राइटर लास्ट में, हमारे पोइट लास्ट में ये बताते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें थिंग ऑफ ब्यूटी हो सकती हैं. सच द सन, द मून, सूरज चांद है, ट्रीज ओल्ड एंड यंग, नए पुराने पेड़ पौधे हैं, कुल कुछ सरी स्प्राउटिंग ए शेडी बून, यमन तल यस यम इंसानस खतर अख सब्ज़ार अख साय पौध करान मुख्तलिफ जायन. तो फिर आगे की पॉइंट हम देखते हैं. फॉर सिंपल शीप एंड सच आर डेफोडिल्स. इसी तरह जो जानवर हैं वो इंसान के लिए एक थिंग ऑफ ब्यूटी हैं क्योंकि वो भी नेचुरल है, खुदायन बने मुझ बिल्कुल मैं जानवर इंसान ज़रूरत लगान, चाहे इनको इनका गोश्त खाते हैं हम या इनसे हम दूसरी चीज़ें हासिल करते हैं, वूल हासिल करते हैं या दूध हासिल करते हैं, सब इंसान के लिए नियामतें हैं, थिंग ऑफ ब्यूटी है. एंड सच आर डेफोडिल्स विद द ग्रीन वर्ल्ड दे लिव इन. और यही थिंग ऑफ ब्यूटी, यही कुदरत की नियामत है. डेफोडिल्स यानी फूल, एक वाइटिश कलर का फूल होता है, येलोइश टाइप का फूल होता है यूरोप में, दैट इज़ डेफोडिल. तो और ग्रीन एरिया में जो एक वो कहाँ पे हैं ये डेफोडिल्स, कहीं पर राइटर ने, पोइट ने ग्रीन सब पैच में देखे हैं, ये सब्ज़ार में देखे हैं, किसी बाग में देखे हैं डेफोडिल्स. तो ये एक थिंग ऑफ ब्यूटी. एंड क्लियर रिल्स दैट फॉर देमसेल्व्स अ कूलिंग कवर्ट मेक. एंड क्लियर रिल्स, और ये क्या है क्लियर रिल्स? रिल्स मतलब स्ट्रीमर्स, स्मॉल स्ट्रीमर्स, छोटी छोटी जो स्ट्रीमर्स हैं, पानी की नदियाँ. दैट फॉर देमसेल्व्स अ कूलिंग कवर्ट मेक, और वो खुद ही फ्रिज का एहसास दिलाती हैं. और कवर्ट क्या होता है? ठंडी आरामदेह जगह. कवर्ट मतलब ठंडी आरामदेह जगह. तो जो तपती धूप में ये नदियाँ एक फ्रिज का काम करती हैं, आदमी को ठंडा ठंडा पानी देती हैं. सो दे आर थिंग्स ऑफ ब्यूटी. देन अगेन इज द हॉट सीजन, गर्म तपते सीज़न में, मौसम बहार में, ये जो कूलिंग जो ये रिल्स हैं, ये छोटी छोटी नदियां हैं, वो कूलिंग कवर्ट का काम करती हैं, ठंडी आरामदेह जगह का काम करती हैं. और हमने देखा है कि बाहर में जब बहुत गर्मी लगती है तो हम लोग साया ढूंढते हैं, कोई अच्छी जगह ढूंढते हैं. द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, और यहाँ पर राइटर ये भी, द मिड फॉरेस्ट ब्रेक रिच विद द स्प्रिंकलिंग ऑफ फेयर मस्क रोज ब्लूम्स. और फिर राइटर कहते हैं एक और थिंग ऑफ ब्यूटी ये है कि जब आप जंगल में चलते हैं तो फिर जंगल के बीचों बीच, जहाँ पर जंगल नहीं होता है, सिर्फ सब्ज़ार, एक मैदान सा होता है, मैदान नहीं हुआ सो ब्रेक मतलब यानी ये तो रकान चु कुन जाए तो ततनस आसान
مزس جنگل کُنہِ جایہِ کینٛہہ واریاہن جایہِ چھُ ییٚلہِ جنگل گژھو پرٛٮ۪تھ جایہِ چھَنہٕ آسان کُلۍ کُج کینٛہہ کانٛہہ جاے چھِ مَزٕ آسان نِجار سان سبزار سان اَکھ لۄکُٹ مۄکُٹ مٲدانہ اَکھ ییٚتہِ بِہِتھ اِنسان تھک کڑان چھُ تو جہاں تھوڑا آرام کرتا ہے آدمی ہلکی پھلکی سی جگہ جہاں آسمان کھلا نظر آتا ہے دا مڈ فارسٹ بریک رچ ود اسپرنکلنگ آف فیئر مسکروز بلومز جہاں پر مسکروز ایک دوسرے قسم کا پھول کھلا ہوتا ہے سپرنکلنگ مطلب ادھر ادھر پھول سارے کو کھلے ہوتے ہیں اس پٲٹھۍ أسۍ وٕچھان چھِ سُہ سونٛتہٕ کَنہِ آسان چھِ تم یمبرزل پوش پھٔلمٕتۍ سُلۍ سُلۍ تو اسی طرح جنگل بیچوں بیچ جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ایک تھنگ آف بیوٹی ہے سچ ٹو از دا grandeur آف دا ڈومز اور یہاں پر یہی مطلب ہے سچ ٹو از دا grandeur آف ڈومز اور سچ مچ ایسا ہی بالکل جیسا کہ ہم یہاں پر یہ تھنگ آف بیوٹی دیکھتے ہیں اتنی ہی خوبصورت جنت ہے وی ہیو امیجنڈ فار دا مائٹی ڈیڈ جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں جو لوگ اپنی قوم کے لیے اپنے ملک کے لیے اپنے مذہب کے لیے جو لوگ شہید ہو گئے مائٹی ڈیڈ جو بڑے لوگ ہیں ہم کہتے ہیں کہ گاڈ نے ان کو اللہ نے ان کو وہاں لیا ہوگا کریٹر نے ان کو وہاں پر جنت میں لیا ہوگا وہ جنت بھی ایسی ہی ہوگی رائٹر کہتے ہیں جان کیٹس پوائٹ کہتے ہیں کہ سو جنت تہِ آسہِ یُتھُے یُتھے یِم خۄدا صٲبن بنٲومٕتۍ یِم خۄشوٕنۍ چیٖز چھِ کُلۍ کُج آفتاب زوٗن یا سبززار پوش پھٕلے یا خوٗبصوٗرت اِنسان سُہ تہِ آسہِ سُہ جنت یُتھُے Oh, lovely. So we have imagined for the all lovely tales that we have heard or read. یا وہ لٹریچر وہ بڑی بڑی اچھی اچھی کہانیاں خوبصورت کہانیاں گریک لٹریچر یا رومن لٹریچر پرانی بائبل کے قصے یہ سب کے سب بھی ایک تھنگ آف بیوٹی ہے اینڈ لیس فاؤنٹین آف امورٹل ڈرنک اور یہ علم کے فاؤنٹین کیا ہوتا ہے فاؤنٹین چشمہ ہوتا ہے یعنی ناگ یم جائے اینڈ لیس یتھ نہٕ کانٛہہ اندے آسہِ فاؤنٹین ناگ یم منٛز آب نیران روزِ تہٕ یم پرانہِ کِتاب یم علمٕکۍ خزان چھِ گریک لٹریچر چھِ یا برٹش لٹریچر چھِ یا باقٕے کانٛہہ لٹریچر چھِ بایبلٕکۍ لٹریچر چھِ بایبلس منٛز یم دلیٖل چھِ پروردگارن ونمٕژ اسہِ سانہِ سبق خٲطرٕ اسہِ نصیحت کرنہٕ خٲطرٕ یا آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے قرآن میں بھی آپ دیکھ سکتے ہو اس میں بھی کتنے شاندار نصیحت کی کہانیاں ہیں تو یہ سب کیا ہے اینڈ لیس لٹریچر ہے یہ ایک فاؤنٹین ہے یہ اینڈ لیس فاؤنٹین ہے یہ ایک چشمہ ہے یہ اکھ علمک ناگ یم منٛز علم پکان روزِ یہ اکھ تھنگ آف بیوٹی یعنی وہ ہمارے رائٹر ہمارے پوائٹ جان کیٹس علم کو بھی ایک کیا کہتے ہیں تھنگ آف بیوٹی کہتے ہیں اتھ تہِ چھِ ونان تم اے سورس آف ہیپینس پورنگ آن ٹو اس تو امو مز ہسا چھ یمو کتابو مز سانہِ خٲطرٕ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ کیٛاہ علم وزان روزان پورنگ آن ٹو اس فرام دا ہیونز برنک تو یہ سب چیزیں یعنی خدا کی طرف سے ہم کو ہیونز برنک یعنی خدا کا دروازہ جنت کا دروازہ یہ سب چیزیں یہ خوبصورت چیزیں جو قدرت نے ہمیں دی ہیں قدرت کی محبت کی نشانیاں ہیں اس کی خوبصورت کی نشانیاں ہیں جو اس نے انسان کے لیے زمین پر بنائی ہیں اور آخرت میں بھی ان کا وعدہ کیا ہے کہ وہ اچھے لوگوں کو وہ یہ سب نعمتیں دے گا تو یہی ہے وہ تھنگ آف بیوٹی جس کے بارے میں جان کیٹس نے آپ کی اس چھوٹی موٹی پوائم میں ذکر کیا ہے تو ٹھیک ہے مطلب یہ کہ خدا کی خدائی جو یہ پوائٹس تھے رومانٹک پوائٹس یہ اوریجنل دنیا سے دور جا کر کیونکہ انڈسٹریل ورلڈ تھی تب انڈسٹریل ریولیوشن آ رہا تھا تو یہ لوگ ان شہروں کی زندگی سے تنگ آ گئے تھے اور یہ ایک نیچرل ورلڈ میں جینا چاہتے تھے جو قدرت نے انسان کے لیے بنائی ہے جو خوبصورت ہے تو جس میں اللہ کی بنائی ہوئی کاریگری ہے کریٹر کی بنائی ہوئی کاریگری ہے خوبصورت پیڑ پودے ہیں جنگل ہیں سبززار ہیں خوبصورت چیزیں ہیں پھول پتے ہیں کیا نام ہے برڈس ہیں تو یہ سب کی سب تھنگس آف بیوٹی ہیں پوائٹ کے لیے اور ہمارے لیے بھی بیکاز وائی آر دے تھنگس آف بیوٹی دے گیو اینڈ لیس ہیپینس وہ انسان کو کنٹینیو لگاتار انسان کو خوش رکھتی ہیں اس کا دل جوش جذبے سے محبت سے بھر دیتی ہیں اور اس کو پھر اس کو زندگی کی پریشانیوں سے دور رکھتی ہیں تو ڈیئر اسٹوڈنٹس دس از واٹ اباؤٹ دس دا ایکسپلینیشن آف دس پوائم آئی تھنک آف بیوٹی لیکن یہاں پہ دیر آر دا پوائم از quite fulfilled with what you say rhyme scheme is there the poetic rules or you can say the poetic images are there literary devices are there تو یہ پوائم literary devices کے لحاظ سے بہت رچ ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بلینک ورس میں لکھی ہوئی ہے تو دیکھو یہاں پہ رائم اسکیم ہے کلاسیکل ورس میں لکھی ہوئی ہے دیکھیں یہاں پر ہے
forever, then never, keep, sleep. there is a clear rhyming scheme. breathing, reading, ठीक है ना. ऐसे ही earth, dirt, ऐसे ही आप देख सकते हैं. days, ways, all, Paul, moon, boon. और यहाँ पे आप देख लो daffodils or reels, then make, break, bloom, doom, dead, red, है ना. Drink, brink. So there is a beautiful rhyme scheme. क्लासिकल मीटर इसमें यूज़ किया गया है. तो एक बहुत ही ब्यूटीफुली लिखी गई है ये, जिस तरह उर्दू की मसनवी होती है. बिकॉज इट्स अ लॉन्ग पोएम, तो इसको मसनवी के टाइप में यूज़ किया गया है, एपिक टाइप यूज़ किया गया है. तो देयर इज़ अ ब्यूटीफुल राइम स्कीम. एंड ऑल्सो व्हाट यू से, ब्यूटीफुल नेचुरल इमेज, विजुअल इमेजरी, यानी जो चीज़ हम आँखों से देख सकते हैं वो विजुअल इमेजरी इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ की गई है. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फॉर एग्जांपल यहाँ पे सन, क्या नाम है, द मून, इसी तरह ट्रीज ओल्ड एंड यंग, ये इमेजेस हैं. स्प्राउटिंग ए शेडी बोन, ये पूरा इमेज ही इमेज है. सिंपल शीप, डेफोडिल्स, तो इसी तरह क्लियर रिल्स, ऑल दीज आर ब्यूटीफुल इमेजेस, विजुअल इमेजेस. ठीक है. कूलिंग कोवर्ट यहाँ पर ये है. इसी तरह मिड फॉरेस्ट ब्रेक, इसी तरह स्प्रिंकलिंग ऑफ फेयर मस्क रोज ब्लूम्स, ऑल दीज आर ब्यूटीफुल इमेजेस. ग्रैंडवर ऑफ द डूम्स, तो ये सब का सब. माइटी डेड यहाँ पे है, इमोर्टल ड्रिंक है, हेवंस ब्रिंक, ऑल दीज आर ब्यूटीफुल इमेजेस. तो ये पोइम जो है ये पूरी तरह पोइटिक डिवाइसेस से फुल है. तो जिसमें राइम स्कीम का यूज़ बहुत ब्यूटीफुल किया गया है. इसमें हम ये देखते हैं ब्यूटीफुल विजुअल इमेजेस हैं, इमेजरी बहुत अच्छी इसमें दी गई है. ठीक है ना. तो क्या नाम है, इसी तरह पर्सनलाइजेशन यहाँ में बहुत ज़्यादा है. ठीक है. तो ये कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जो आपको इस टॉपिक, इस पोएम की एक्सप्लेनेशन में ज़रूरी जानने थे. तो ओके, दैट्स ऑल. देन आई एम गोइंग टू सेंड यू the notes of this poem, and also what there is important for you, I'm going to send that to you.